अस्सलामु अलैकुम। दास्तान अरब का हम 25वां हिस्सा शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू जहल की बांदी ने इस पूरे वाक़ये को अपनी आँखों से देखा। उसे अबू जहल पर बड़ा गुस्सा आया। उस वक्त सूरज डूब गया था, अंधेरा फैल रहा था। बांदी भी खानाए काबा की तरफ चल पड़ी। वहाँ उसे अमीर हमज़ा मिल गए। अमीर हमज़ा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा और दूध शरीक भाई भी थे। वो वही शिकार का शौक़ पूरा करके खानाए काबा का तवाफ़ करने आए थे। बांदी ने अमीर से कहा, अय अमीर, ठहर जाओ, मुझे आपसे कुछ कहना है। हज़रत अमीर हमज़ा खड़े हो गए। बोले, क्या कहना चाहती हो? उसने कहा, क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे भतीजे और दूध शरीक भाई नहीं हैं? क्यों नहीं? हज़रत हमज़ा बोले। क्या आपको उनसे मोहब्बत नहीं है? बांदी ने पूछा। मुझे उनसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, हज़रत अमीर हमज़ा ने जवाब दिया। अफसोस है आए अमीर, बांदी ने कहा, तुम्हारे भतीजे पर लोग बेजा सख्तियाँ करते हैं और तुमको परवाह तक नहीं होती। अभी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा की पहाड़ी पर बैठे थे। अबू जहल ने उनको सैकड़ों गालियाँ दी। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब न दिया तो उसने एक बड़ा पत्थर उठाकर उनके सर पर दे मारा। उनका सर फट गया और खून का फव्वारा बह निकला। बांदी की इस बात से अमीर हमज़ा को जोश आ गया। बोले, मैं अभी उस कमबख्त से जाकर बदला लेता हूँ। ये कहकर वो आगे बढ़ गए। अबू जहल अपने दोस्तों में घिरा बैठा था। अमीर हमज़ा अबू जहल के पास पहुँच गए। गुस्सा तो था ही, कमान उठाकर इस ज़ोर से उसके सर पर मारी कि उसका सर फट गया। फिर गरज कर बोले, अबू जहल सुन, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर ईमान लाया हूँ। बोल अगर तेरी कोई हिम्मत हो। हज़रत हमज़ा के गुस्से और जलाल को देखकर अबू जहल कांप गया। बोला, अमीर, मुझसे वाकई गलती हुई। अमीर हमज़ा का गुस्सा ठंडा हुआ तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने और तबीयत मालूम करने आपके मकान की तरफ चल पड़े। वहाँ देखा कि हज़रत खदीजा और हज़रत फ़ातिमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर धो रही हैं और कपड़े को घाव में भरने के लिए जला रखा है। हज़रत अमीर हमज़ा आपके पास बैठ गए। आपने हमदर्दी के अंदाज में कहा, मेरे भाई प्यारे भतीजे, तुमको सुनकर बहुत खुश होना चाहिए कि मैंने बढ़कर अबू जहल से तुम्हारा बदला ले लिया और इस ज़ोर से उसके सर पर कमान मारी कि उसका सर फट गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अमीर हमज़ा की तरफ देखकर फरमाया, ऐ चचा, मुझे इस बात से खुशी नहीं हो सकती कि आपने मेरा बदला ले लिया है। मुझे तो खुशी उस वक्त होगी जब आप इस्लाम में दाखिल हो जाएंगे। हज़रत हमज़ा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत और हज़रत फ़ातिमा के रोने की कैफियत देखकर पहले ही नरम पड़ चुके थे। बेइख्तियार बोले, अगर तुम्हारी यही खुशी है तो मुझे भी ये मंजूर है, तुम मुझे मुसलमान कर लो। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात से खिल उठे। आप अपने ज़ख्म की टीसें भूल गए और मारे खुशी के फ़ौरन अमीर हमज़ा की तरफ मुतवज्जे हुए। उन्हें कलीमा पढ़ाया और हज़रत हमज़ा मुसलमान हो गए। ये वाक़या सन 6 नबवी का है। हज़रत अमीर हमज़ा जैसे निडर और बहादुर शख्स के इस्लाम अपना लेने की खबर जंगल की आग की तरह मक्के में एक एक घर में पहुंच गई। कुफ़ार मक्का के लिए यह बड़ा धमाका था। ये बहुत तिलमिलाए, लेकिन हिम्मत न हुई कि हज़रत हमज़ा को कुछ कह सके या उन्हें सता सके। हाँ, उनके खिलाफ राजदारी से खुफिया मशविरा करने लगे। हज़रत अमीर हमज़ा के मुसलमान होने से आवारा लड़कों और गुंडों और बदमाशों के हौसले भी पस्त हो गए। सब ने यही समझ लिया कि अगर मुसलमानों को सताया गया तो अमीर हमज़ा बदला लिए बिना न रहेंगे, इसलिए वो भी एहतियात करने लगे। लेकिन जब और जिस वक्त मौका पाते सताए बिना न रहते। अब फिर मुसलमान कुछ आज़ादी से बाज़ारों में आने जाने लगे और खाने पीने की फराखी हो गई। लोगों से मिलने जुलने लगे और तबलीग का सिलसिला तेज़ हो गया।
ہر مسلمان جس سے بھی ملتا اسلامی تعلیم اس کے سامنے پیش کرتا، قرآن مجید کی آیتیں سناتا، لوگوں پر ان کا اثر ہوتا، کچھ مسلمان ہو جاتے اور اکثر کو مسلمانوں سے ہمدردی ہو جاتی۔ اس طرح سے اسلام دھیرے دھیرے پھیلنے لگا۔ کفار مکہ کو اس سے بڑی فکر ہو گئی۔ انہوں نے ایک مجلس شورا بلائی، فوراً ہی تمام لوگ جمع ہو گئے، اجلاس شروع ہوا۔ اس بار ابو سفیان کو صدر بنایا گیا۔ ابو جہل نے کہا، عرب بھائیوں، کتنے افسوس کی بات ہے کہ جتنا مسلمانوں کو دبانے کی کوشش کی گئی اتنا ہی وہ ابھرتے چلے گئے۔ جو لوگ ہجرت کر کے حبشہ کو چلے گئے ہیں ان کی طرف سے ڈر ہے کہ وہ کہیں حبشہ کے بادشاہ کو مکے پر نہ چڑھا لائیں۔ مسلمانوں کا حال یہ ہے کہ ان پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو جادو ایک بار چڑھ گیا تو وہ اب اترنے کا نام نہیں لیتا۔ نہ جانے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں کون سا جادو ہے کہ سب اس پر موہت ہو جاتے ہیں۔ میں نے کاہنوں سے پوچھا، عارف سے پوچھا تو وہ بھی اس کے علاوہ کچھ نہیں بتاتے۔ اربسن کے پاس میں گیا تھا، اس نے مجھے بتایا کہ اگر ہم نے جلدی نہ کی اور فتنے کو دبا نہ دیا تو سارا مکہ بلکہ تمام عرب بلکہ دنیا کا بڑا حصہ مسلمان ہو جائے گا۔ کتنے ذلت اور رسوائی کی بات ہے یہ ہمارے لیے۔ ابو جہل پورے مجمع پر نگاہ ڈالی، ہر طرف سے آواز آئی، نہیں، ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، ہم اس ذلت کو برداشت کرنے کے لیے زندہ نہیں رہنا چاہتے۔ ابو جہل نے جوش میں آ کر کہا، اس طرح سے نہ کہو، بلکہ یہ کہو کہ اپنی زندگی میں ایسا وقت نہ آنے دیں گے۔ ابو جہل نے کہا، جب یہ بات ہے تو طے کر لیجئے کہ اسلام کا خطرہ کس طرح مٹائے، کیا اپائے کرے جس سے اسلام نہ پھیلنے پائے۔ ابو جہل بولا، لگتا ہے ہم اس بات سے ڈر گئے ہیں کہ امیر حمزہ مسلمان ہو گئے اور ہم نے سختیوں میں کمی کر دی، مسلمانوں کی ہمت بڑھ گئی۔ ہمیں چاہیے کہ ہم پھر پہلے ہی کی طرح سختیاں شروع کر دیں کہ کوئی مسلمان گھر سے باہر نہ نکلنے پائے، نہ وہ باہر آئیں گے نہ اسلام پھیلے گا۔ ولید نے کہا، اس سلسلے میں نہ ہم کو پہلے کامیابی ہوئی اور نہ اب امید ہے، بہتر ہے کہ مسلمانوں کو قتل عام کر کے ان کا خاتمہ ہی کر دیا جائے۔ عتبہ بولا، ہمارا ایسا کرنا تمام قبیلوں سے لڑائی کی دعوت دینا ہے، کیونکہ جو لوگ مسلمان ہوئے ہیں وہ ہر قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، یہ نامناسب تجویز ہے۔ ابو جہل بولا، میں بھی اسے پسند نہیں کرتا، بیچار عام مسلمان کا کیا قصور ہے، اس پر تو جادو کر دیا گیا ہے، کیوں نہ اس آدمی کو قتل کر ڈالو جو سب سے بڑا جادوگر ہے اور پورے فتنے کی جڑ ہے۔ عمر نے کہا، یہی بہتر رائے معلوم ہوتی ہے۔ عاص بن وائل سہمی بولا، اس بات کو سوچ لو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہاشمی ہے، اگر ان کے قتل سے بنو ہاشم خاندان اٹھ کھڑا ہوا تو پھر وہی شکل ہوگی کہ تمام عرب قبیلوں میں لڑائی شروع ہو جائے گی۔ ابو لہب نے کہا، تم اس سے مطمئن رہو، میں بھی ہاشمی ہوں، میں اپنے قبیلے کو قابو میں رکھوں گا۔ ولید نے سنبھل کر کہا، اگر یہ بات ہے تو اب کوئی خطرہ نہیں ہے، بس اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا خاتمہ ہی کر ڈالو۔ ابو جہل نے تمام لوگوں کو خطاب کرتے ہوئے کہا، بولو، کون اپنے معبودوں، اپنے مذہب، اپنی قوم کی حمایت میں یہ کام کرنے کو تیار ہے؟ ابو جہل کی اس للکار پر لوگ خاموش ہو گئے۔ عمر کو جوش آ گیا اور انہوں نے جوشیلے انداز میں کہا، میں اس فتنے کا خاتمہ کر دوں گا، میری تلوار بغیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کیے میان میں نہ جائے گی۔ مجمع اچھل پڑا، عمر کی بہادری کی تعریف ہونے لگی۔ ابو جہل نے ہمت بڑھاتے ہوئے کہا، اے خطاب کے بیٹے عمر، محمد کو جب قتل کر کے آؤ گے تو میں تم کو 100 سرخ اونٹ انعام میں دوں گا۔ عمر بولے، میں کسی لالچ میں نہیں بلکہ قوم کی بھلائی میں یہ کام کروں گا۔ ابو جہل فوراً بولا،
یہ تو سبھی جانتے ہیں، میں تو صرف انعام کی بات کر رہا ہوں۔ عمر نے کہا تو خوشی سے تمہارا انعام قبول کروں گا۔ اس کے بعد عمر اٹھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مکان کی طرف چل دیے۔ تمام مجمع ان کی کامیاب واپسی کا انتظار کرنے لگا۔ آگے کا حصہ ہم اگلی ویڈیو میں سنیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعا کی گزارش